जब अल्लाह किसी औरत से राजी होता है तो इसके जिस्म में ये 8 निशानियां जाहिर होती हैं। 8 ऐसी निशानियां जो अगर किसी औरत में जाहिर हो जाएं तो वो खुश हो जाए कि इसका रब, इसका अल्लाह इससे राजी हो गया है। बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। जब अल्लाह राजी होता है तो 8 निशानियां जाहिर होती हैं। ये अल्लाह की अपने बंदे से मोहब्बत की निशानियां हैं। अगर किसी में इनमें से एक निशानी भी जाहिर हो जाए तो समझ लेना चाहिए कि अल्लाह इससे मोहब्बत करता है। साथ ही आपको ये भी बताएंगे कि हजरत रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, औरत को गाली देना कैसा है और उसके साथ मारपीट करना कैसा है और ऐसे घर में किया होता है। पहली निशानी, दीन की समझ मिलना। अल्लाह पाक जिसे दीन की समझ अता फरमाता है और दीन से जोड़ देता है तो उसे अपना महबूब बना लेता है। हजरत अब्दुल्ला इब्न मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूल अल्लाह ने फरमाया, अल्लाह ताला तुम्हारे दरमियान पैदावार भी तकसीम करता है और रिस्क भी तकसीम करता है। अल्लाह पाक दुनिया इससे भी देता है जो इसका महबूब हो या ना हो, लेकिन अल्लाह पाक दीन की समझ सिर्फ इसे देता है जो अल्लाह पाक का महबूब होता है। इबादत की मोहब्बत, कुरान की मोहब्बत, अल्लाह पाक की मोहब्बत, अल्लाह के जिक्र से मोहब्बत, रसूल अल्लाह पर दुरूद और सलाम भेजने की चाह और तड़प, ये सब इस बात की निशानियां हैं कि अल्लाह ने इसे अपना महबूब बना लिया है। दूसरी निशानी, आजमाइश। रसूल अल्लाह ने फरमाया, अल्लाह जिसे अपना बनाता है तो फिर उस पर थोड़ी सी आजमाइश भी डालता है। यानी अल्लाह देखना चाहते हैं कि ये बंदा मेरे फैसले पर राजी है या नहीं। जो राजी हो जाए अल्लाह पाक उसे दुनिया में भी राजी करता है और आखिरत में भी राजी करेगा। लेकिन जो इस वक्त घबरा जाए कि मेरे साथ ये क्या हो गया, मैं तो नमाज भी पढ़ता हूँ, कुरान की तिलावत भी करता हूँ, फिर मुझे बीमारी क्यों आ गई, मैं तो नेक काम करता हूँ फिर भी फिक्र और परेशानी क्यों है, तो ऐसा नहीं सोचना चाहिए। हजरत बिलाल हबशी रजी अल्लाह ताला अन्हु से किसी ने पूछा, आप तो बड़ी तौहीद की बातें करते हैं, फिर आपको इतनी बुरी तरह क्यों मारा गया? आपने फरमाया, तुम भी तो बाजार से बर्तन खरीदने से पहले उसे बजाकर देखते हो कि मिट्टी सही तरह जिमी है या नहीं। बस अल्लाह ने मुझे आजमाया था। यही वो बिलाल हबश थे जिनके बारे में रसूल अल्लाह ने फरमाया, जब मुझे मेराज कराई गई और मैं जन्नत में गया तो आगे आगे किसी के चलने की आहट सुनाई दी। मैंने जिब्राइल अलैहि अस्सलाम से पूछा, ये कौन है? जवाब मिला, ये बिलाल हबशी हैं जो आपके आगे चल रहे हैं। जब रसूल अल्लाह वापस आए तो अपने बिलाल से पूछा, तुम कौन सा अमल करते हो? बिलाल ने अर्ज किया, आप ही ने तो फरमाया था कि हमेशा बावजू रहना। तो मैं हर वक्त वुजू की हालत में रहता हूँ और जब वुजू करता हूँ तो 2 रकत नमाज भी पढ़ लेता हूँ। यानी आजमाइश भी अल्लाह की मोहब्बत की निशानी है। तीसरी निशानी, अल्लाह और फरिश्तों की मोहब्बत। ये निशानी बहुत ही खूबसूरत है। हदीस में आता है, जब अल्लाह किसी से मोहब्बत करता है तो अल्लाह जिब्राइल अलैहि अस्सलाम को हुक्म देता है। इस वक्त आसमानों में लर्ज़ा तारी हो जाता है, फरिश्ते बेहोश हो जाते हैं। फिर जब होश में आते हैं तो सबसे पहले जबरन सवाल करते हैं, हमारे रब ने क्या फरमाया? फिर खुद ही कहते हैं, हमारे रब ने जो भी फरमाया होगा वो हक फरमाया होगा। फिर अल्लाह फरमाता है, जिब्राइल, मैंने आज इस बंदे को अपना महबूब बना लिया है, तुम भी इसे अपना महबूब बना लो। फिर जबरन भी इससे मोहब्बत करते हैं और आसमानों के फरिश्तों को ऐलान करते हैं, ये अल्लाह का महबूब है, तुम भी इसे महबूब बना लो। फिर एक फरिश्ता जमीन पर आकर ऐलान करता है, ये लोगों, फलां शख्स अल्लाह का महबूब है, जबरन और सारे फरिश्ते इससे मोहब्बत करते हैं, तुम भी इससे मोहब्बत करो। फिर अल्लाह दुनिया वालों के दिलों में उसकी मोहब्बत डाल देता है।
حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں جب نیکیاں قبول ہو جاتی ہیں تو انسان کے جسم اور زندگی میں 5 نشانیاں ظاہر ہوتی ہیں۔ ایک چہرے پر ایک خاص روشنی اور رونق آ جاتی ہے، وہ ہر وقت خوش اور مطمئن رہتا ہے۔ 2 دل روشن اور مطمئن ہو جاتا ہے، چاہے مال کم ہو لیکن دل امیر رہتا ہے۔ حضرت علی فرماتے ہیں دولت مٹی کی طرح ہے، اگر اسے سر پر رکھو تو قبر بن جائے گی اور اگر پاؤں تلے رکھو تو سکون ملے گا۔ 3 جسم میں نیکی کی طاقت پیدا ہو جاتی ہے اور شیطان اسے گمراہ نہیں کر سکتا۔ 4 رزق میں برکت پیدا ہو جاتی ہے، وہ جتنا بھی خرچ کرے کمی نہیں آتی۔ 5 اللہ اس کی محبت لوگوں کے دلوں میں ڈال دیتا ہے۔ عورت کی ذمہ داری کے بارے میں حضرت علی کا فرمان۔ ایک شخص حضرت علی کی خدمت میں آیا اور شکایت کی میری بیوی گھر کا کام صحیح نہیں کرتی، نہ کپڑوں کا خیال رکھتی ہے نہ گھر کی صفائی کرتی ہے، کیا میرا اسے ڈانٹنا اور غصہ کرنا درست ہے؟ حضرت علی نے فرمایا کس نے کہا کہ تمہاری بیوی پر تمہارے گھر کا کام واجب ہے؟ یاد رکھو اسلام نے عورت کی عزت کو جس قدر بلند کیا ہے کسی مذہب نے نہیں کیا۔ آپ نے فرمایا میں نے رسول اللہ سے سنا ہے کہ عورت کی سب سے بڑی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ اپنی اولاد کی اچھی پرورش کرے۔ اگر وہ شوہر سے اس خدمت کی اجرت مانگنا چاہے تو مانگ سکتی ہے۔ آپ نے مزید فرمایا اگر عورت گھر کا کام کرتی ہے تو یہ اس کی عظمت ہے، اس کا شکریہ ادا کرو، اس کا احترام کرو۔ میں نے رسول اللہ سے سنا ہے کہ جب عورت گھر کا کام کرتی ہے تو اللہ فرشتوں کو زمین پر بھیجتا ہے اور حکم دیتا ہے کہ جب تک یہ عورت کام کرے اس کے لیے نیکیاں لکھتے رہو۔ عورت پر ظلم اور اس کی سزا۔ حضرت علی ایک دن گزر رہے تھے، ایک شخص اپنی بیوی پر ظلم کر رہا تھا۔ آپ نے فرمایا اللہ سے ڈرو، تمہاری تندرستی اور پریشانی کی وجہ یہی ہے کہ تمہاری بیوی تمہارے ظلم کی وجہ سے روتی ہے۔ آپ نے فرمایا میں نے رسول اللہ سے سنا ہے کہ جس گھر میں عورت روئے وہاں رزق کے فرشتے نہیں آتے اور وہاں تندرستی آ جاتی ہے۔ پھر فرمایا یاد رکھو اللہ نے اولاد مرد کی تقدیر میں لکھی ہے اور دولت عورت کی تقدیر میں لکھی ہے۔ اگر چاہتے ہو کہ تمہارا رزق، عزت اور دولت بڑھے تو اپنی عورتوں کا خیال رکھو۔ حضرت علی نے ایک اور شخص کو اپنی بیوی پر ظلم کرتے دیکھا، وہ کہہ رہا تھا یہ میری نکاح میں ہے، میری بات نہیں مانتی۔ حضرت علی نے فرمایا نکاح کا مطلب یہ نہیں کہ تم نے غلام خریدا ہے، بلکہ نکاح کا مطلب یہ ہے کہ تم نے اپنی نسل بڑھانے اور اولاد کی اچھی تربیت کے لیے عورت کو منتخب کیا ہے جس سے مدد لی جائے، اسے غلام نہیں سمجھا جاتا۔ آپ نے فرمایا عورت پر ظلم کرنے کا مطلب ہے کہ آئندہ تمہاری اولاد تمہاری نافرمان بنے گی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں دین حق پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، ہماری اولاد کو ہمارے لیے رحمت بنائے اور ہمیں دین کی مکمل سمجھ عطا فرمائے، آمین۔ ناظرین، اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن بھی آن کر لیں تاکہ ایسی مزید معلوماتی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔ جزاکم اللہ خیر۔